बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जनाब, अवाम तो वाक़तन बिफरी हुई है और अवाम ने जिस तरह से आज 4 सदा के अंदर रद्देमल दिया है और जिस तरह से लोग बाहर और जितनी बड़ी तादाद के अंदर निकले हैं, मेरा नहीं ख्याल कि कोई इलेक्शन के करीब जाएगा। और ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अपने साथ भी ज्यादती कर रहे हैं इतनी बड़ी तादाद में निकल के। भला क्यों मैं ये बात कर रहा हूं? जब वो इतनी बड़ी ज्यादा तादाद के अंदर निकलते हैं और वर्कर्स कन्वेंशन के लिए निकलते हैं, वो परवेज खटक इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के बड़े बड़े जलसों से कोई 10-15 गुना बड़ा इकट्ठ होता है वर्कर्स कन्वेंशन का। तो जब इस किस्म की चीजें होंगी तो वो जिन्होंने इलेक्शन करवाने हैं वो ये रद्देमल देके मजीद इलेक्शन से दूर हो जाते हैं। वो सोचते हैं कि इलेक्शन और कितना रोकें। तो तहरीक इंसाफ वाले हाथ हौला रखे मेरे ख्याल से। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी आपने लास्ट टाइम 4 सदा में देखा कि 2 जगह के ऊपर उनका जलसा रोका गया, वर्कर्स कन्वेंशन, और तीसरी जगह के ऊपर इकट्ठे हुए। और आज जो मनाजिर हैं वो गैर मामूली मनाजिर हैं। कोई छोटी मोटी तादाद नहीं है, यानी कोई सैकड़ों में नहीं, हजारों में लोग बाहर निकले हैं। और 4 सदा कोई करोड़ों की आबादी वाला शहर नहीं है या इलाका नहीं है। और वहां पे लोगों ने निकल के जो पैगाम दिया है, मेरे ख्याल से यही वो वजह है कि इमरान खान बार बार जो है वो कहते हैं कि वर्कर्स कन्वेंशन करें, जलसे करें, क्योंकि उन्हें पता है कि लोग उनके साथ हैं। और लोग भी जब उनको जहां मौका मिलता है, जितना मौका मिलता है, लोग भी कोई कसर नहीं छोड़ते। मैं आपको अगर यह कहूं कि आज 4 सदा के अंदर एक अवामी समंदर जो है वो उमड़ आया और लोगों ने बाहर निकल के और फिर तहरीक इंसाफ के झंडे थाम के, और जो वहां मनाजिर थे, बिल्कुल सूरत हाल ये नजर आ रही थी कि कोई अगला पिछला कर्ज चुका रहे हैं। और नौजवान थे, बुजुर्ग थे, और कोई ऐसी जगह नहीं थी कि जनाब कोई ड्रोन फुटेज थी और लोग कम थे तो ड्रोन ने कोई बड़े ज्यादा लोग, नहीं, लोगों के साथ खड़े होने की लोगों के पास जगह नहीं थी। ये खैबर पख्तूनख्वा की आज की सूरत हाल थी और बड़े गैर मामूली और बड़े बिल्कुल वो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का जोश गरमा देने वाली। और इस बात का यकीन है, जिस तरह आज मैंने आपको बताया कि अंसार अब्बासी जिन्होंने आज खबर दी और अपने साथ सर्वे भी बताया, अंसार अब्बासी के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तहरीक इंसाफ की जो पॉपुलैरिटी है वो 69% है। ये वही अंसार अब्बासी हैं जिन्होंने पंजाब में भी जरा कम, इवन चारों सूबों में माना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पॉपुलर है। अगर उनके मुताबिक 69% है तो 90% पे तो कम से कम आप ले जाए ना 70% से। तो वो अगर ये सूरत हाल है तो आप बाकी जगहों के ऊपर देख रहे लोग करेंगे क्या। और फिर क्या कहना वो शेर अफजल मरवत का। इमरान खान के वो वकील भी हैं, इमरान खान के जरा दबंग खिलाड़ी भी हैं, और फिर वो बोलते भी बड़ा जारहाना किस्म का है, जो वो रोकते भी नहीं है। आज एक लोगों की बहुत बड़ी तादाद, फिर वर्कर्स कन्वेंशन का हो जाना, फिर लोगों का इतनी बड़ी तादाद में होना, इमरान खान के नारे लगना, तहरीक इंसाफ के झंडे लहराए जाना, और उसमें फिर शेर अफजल मरवत की तकरीर होना। मेरे ख्याल से वो जो रही सही कोई कसर थी वो शेर अफजल मरवत ने पूरी कर दी है। जो आखिरी कन्वेंशन हुआ था, चूंकि आज एमएनए की रिहायशगाह के ऊपर था, लास्ट टाइम एमपी की रिहायशगाह के ऊपर था, तो लास्ट टाइम सूरत हाल ये थी कि डाइस के ऊपर जिसके ऊपर तकरीर की जाती है शेर अफजल मरवत को, उसके ऊपर खड़ा होना पड़ा था। और आज भी उन्होंने वहां पर उसी किस्म की जो मामूल में करते हैं दबंग किस्म की तकरीर की। लेकिन मैं उनकी तकरीर सुन के या उनकी चीजें सुन के ना जरा डर जाता हूं, खौफजदा होता हूं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला उनकी हिफाजत फरमाए और उनको महफूज रखे। जब पाकिस्तान में इस किस्म की चीज़ें होती हैं और लोग किसी को बहुत ज़्यादा पसंद करने लगते हैं और कोई अवामी ज़बान बोलना शुरू कर देता है और अवाम का जो मुकदमा है वो रखना शुरू करता है, तो कुछ ज़्यादा देर उसको बर्दाश्त नहीं किया जाता। अजीब अजीब कोशिशें की जाती हैं, कभी मुकदमात में फंसाया जाता है, गो के शेर अफजल मरवत को भी फंसाया जा रहा है, और भी बड़ी चीज़ें जो है वो की जाती हैं। तो मैं उनकी हिफाजत के लिए भी दुआ गो हूं कि अल्लाह ताला उनको महफूज भी रखे। लेकिन जिस तरह से आज 4 सदा की अवाम ने, ये एक अवामी रेफरेंडम है। रेफरेंडम से मुराद ये है कि जहां पे मीडिया, जहां पे पॉलिटिकल पार्टीज और सब मिल मिला के, मैं आपको ये बताऊं, ये जिस किस्म का 4 सदा में वर्कर्स कन्वेंशन था, नवाज शरीफ इससे आधा भी जो है वो करके दिखा दें। उसकी वजह क्या? उसकी वजह यह है कि आप
طاقت کی چھایا چھتری تلے ہیں، لیکن یہ عوام کا خود سے، جہاں پہ ایک اور آپ نے بات ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ خوف والے ورکرز کنونشن ہے، ایسے کنونشن جہاں پہ لوگوں کو پتا ہو کہ وہاں پہ طاقت کا استعمال ہوگا، وہاں پہ گرفتاریاں ہوں گی، پولیس ہوگی، بہت کچھ ہوگا، اس کے باوجود لوگوں کا آنا یہ زیادہ معنی رکھتا ہے اور اس کا ایک زیادہ امپیکٹ ہے، یہ بات ذرا سمجھنے والی ہے۔ اچھا آگے چلتے ہیں، اور اگلی صورتحال کا جو 4 صدا والا ہے وہ تو آج میرے خیال سے ٹی وی کے اوپر تو آپ کو نہیں دکھایا جائے گا، لیکن آج غیر معمولی، اور اسی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں چاہیے، صرف ان کو پلینگ فیلڈ دے دیں، باقی وہ کر لیں گے۔ تو ٹی وی کے اوپر یا باقی جگہوں کے اوپر تو نہیں دکھایا جائے گا، لیکن میرے خیال سے آج کی سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ خیبر پختونخوا میں اس خوف، اس سب کے باوجود لوگوں نے بڑی تعداد میں باہر نکل کے الیکشن سے پہلے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ واقعی الیکشن کے نتائج پاکستان میں جس طرح سے یا جیسے آتے ہیں وہ اپنی جگہ کے اوپر ہیں۔ اچھا ایک خبر اور سن لیجئے، ایک میں نے آپ کو خبر پچھلی ویڈیو میں بتائی تھی کہ وزارت دفاع، وفاقی حکومت، بلوچستان حکومت اور خیبر پختونخوا، میں نے سندھ کا بتایا تھا، تو اب خبر آئی ہے کہ سندھ نے ابھی تک جو ہے وہ ملٹری کورٹس کے اوپر اس کو چیلنج نہیں کیا اور فیصلہ نہیں ہو پا رہا، تو یہ تصحیح کرنا بھی آپ کے سامنے ضروری تھا کہ وہ ابھی تک نہیں ہوا۔ اچھا ایک آج ابو الاسناد ذوالقرنین اور عمران خان کے درمیان مکالمہ ہوا، وہ آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ ہوا اس طرح سے، چونکہ آج عدالت بھی لگی تھی اور عمران خان بھی آئے تھے، وہ تو بات کی بات تھی کہ ان کو بتایا گیا کہ جناب یہ 2 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے اور آپ سماعت نہیں کر سکتے، تو وہاں پہ عمران خان کا جج کے ساتھ مکالمہ ہوا، تو انہوں نے کہا کہ میرے آج بیٹے کی سالگرہ ہے اور میں نے آپ کو کہا تھا میری بیٹوں سے بات کروا دیں، تو ظاہر ہے کہ وہ بات آج بھی عمران خان کے بیٹے کی سالگرہ کے باوجود نہیں کروائی گئی، تو عدالت نے یہ کہا جی آپ کی درخواست زیر سماعت ہے، وہ دیکھ لیتے ہیں، تو وہ صرف دیکھا ہی گیا اور اس کے اوپر کسی قسم کی جو کارروائی ہے وہ ہمیں ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دی۔ اچھا ایک خبر لاہور سے آپ کو دینا چاہتا ہوں اور وہ خدیجہ شاہ سے متعلق ہے۔ خدیجہ شاہ جو کہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے گرفتار ہیں اور مختلف کیسز کے اندر ہم نے دیکھا کہ ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ ہوتی رہیں، لیکن ظاہر ہے کہ ان ضمانتوں کے اندر ان کی رہائی نہیں ہو پائی، ایک سے ضمانت ہوئی تو دوسرے مقدمے میں گرفتاری ہوگی، جس طرح سے صنم جاوید کے کیس میں ہم نے دیکھا ہے۔ تو اب جب ضمانتوں والا معاملہ چلتا گیا، پھر عدالت میں بھی بتا دیا گیا کہ یہ کیسز ہیں، اب ظاہر ہے کیسز نئے تو نہیں ہو سکتے، تو اب بتایا گیا ہے کہ ڈی سی لاہور نے خدیجہ شاہ کو اگلے 30 روز کے لیے نظر بند کر دیا ہے اور بتایا جی کہ وہ 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں، تو اگر وہ باہر جاتی ہیں تو دوبارہ امن و امان کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ یہ جو ہمارے افسران یا بابو یا مقابلے کا امتحان پاس کر کے آتے لوگ ہیں نا، یہ اشرافیہ کے فرنٹ مین ہیں۔ آپ کل کو ڈی سی صاحبہ کی کوئی کتاب پڑھیں گے، آپ ان کے لیکچر سنیں گے، تو ان سے زیادہ اصول پسند، ان سے زیادہ جمہوریت پسند، ان سے زیادہ انسانی حقوق کا لمبردار کوئی نہیں ہوگا، اور یہ ہر بیوروکریٹ، ہر افسر کی گفتگو آپ یہی سنیں گے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ نے اختیار دیا، جب منصب دیا، تو کیا وہ سب عملی طور پہ کر کے دکھایا جو کتابوں میں لکھتے ہیں اور جو تقریروں میں کرتے ہیں اور جو باتوں کی صورت میں کرتے ہیں؟ تو کہیں پہ بھی نہیں۔ آپ نے دیکھا وہ ڈی سی اسلام آباد اور ان سب کے اوپر اسی قسم کی توہین عدالت لگی نا، لیکن وہاں پہ اب چیزیں ٹھیک ہو گئی، لیکن اب یہ لاہور ہائی کورٹ کے اوپر ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کم از کم ہمت کرے۔ لیکن ہمارے ججز ہیں کہ ججز اللہ تعالیٰ ان کو جرت دے، ان کو ہمت دے کہ کم از کم وہ عوام کے حقوق کا تحفظ کر پائیں، لیکن فی الحال لگ رہا ہے کہ پاکستان کے ججز جو ہے وہ سسٹم کا تحفظ ذرا زیادہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ اب تک کے اپڈیٹس سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔